बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर लर्नर्स, ये वीडियो ख़ास तौर पे उन लर्नर्स के लिए है न्यू टू ग्रामर, जो अरबी ग्रामर के बारे में ज़्यादा हाव नहीं रखते, लेकिन उनको ये नोट्स बनाने के बाद, इस प्रोसेस के बाद काफ़ी ज़्यादा हाव हो जाए कि नोट्स कैसे बनाते हैं और अरबी ग्रामर की सीक्वेंस हम लोगों ने समझना है। तो सबसे पहले आप लोग को कलमा की इकसाम के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। कलमा की कितनी इकसाम होती हैं? कलमा के 3 इकसाम हैं, इसम, फ़ेल, हर्फ। ये सिंपली आप किसी भी ग्रामर बुक से कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि एक स्पेसिफ़िक आप लोग को इसकी जो है बुक से डेफिनेशन चाहिए। अगर नहीं तो मेरे पास जो चैनल पे वीडियोज़ हैं, इसम, फ़ेल की हर्फ की लादादा वीडियोज़ है, वहाँ से भी इसकी एग्ज़ाम्पल्स देख सकते हैं। अच्छा, अब जब आप लोगों ने कलमा की इकसाम प्रॉपर्ली लिख लेनी है विद डेफिनेशन और इसकी एग्जांपल्स के साथ, आपको क्लियर हो जाएगा कि व्हाट इज़ इसम। इसम क्या होता है? किसी भी नाम को, फ़ेल किसी भी एक्शन को कहते हैं और हरफ किसी भी ऐसे हरफ को कहते हैं, लफ्ज़ को कहते हैं जो इसम और फ़ेल का कनेक्शन अपन बनाने के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे का, की को। तो मैंने सिंपली कुछ क्लियर कर दिया। अब आप लोगों ने ज़मायर की तरफ आना है, ठीक है। हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा ज़मायर। ज़मायर क्या होती हैं? ये सबसे सिंपल कह लें कि कैटेगरी है हमारी ग्रामर की। इसके बाद अफ़आल शुरू होंगे, वो थोड़ी ट्रिकी हैं, लेकिन जो ज़मायर हैं ये बहुत ज़्यादा यूज़ हुई हैं कुरान पाक में, और इनका जो है इस्तेमाल हर सफ़े पे तकरीबन आपको नज़र आएगा। अब सबसे पहले हम ज़मायर देखेंगे क्या होती हैं। ऐसा कलमा जो इसम की जगह इस्तेमाल हो ज़मीर कहलाता है। मसलन वो काम करता है में, जो वो लफ्ज़ है वो ज़मायर है, और मैं खाता हूँ में जो लफ्ज़ मैं है ये ज़मीर है। अब ये ज़मीर कैसे है? क्योंकि किसी इसम की जगह पे इस्तेमाल हुए हैं। जैसे वो अगर असलम है, असलम काम करता है कि जगह पे जो लफ्ज़ वो इस्तेमाल हुआ है ये ज़मीर है, और चूँकि असलम यहाँ मौजूद नहीं है तो यहाँ पे गायब की ज़मायर इस्तेमाल हुई है। मज़ीद इंशाल्लाह जब इसको डिस्कस करते हैं ज़मायर को, तो आपको मज़ीद ये मैं क्लियर करती हूँ कॉन्सेप्ट गायब और हाजिर का। ज़मायर की इकसाम करेंगे आगे। स्टूडेंट्स, ज़मायर की बेसिकली 2 इकसाम हैं, जिसमें से नंबर 1 ज़मायर मुतसिला मेरे पास है। यहाँ पे एक आप लोग कैप्चर कर सकते हैं कि मेरे एक स्टूडेंट हैं, उन्होंने नोट्स बनाए हुए हैं। उन्होंने पहले ज़मायर की तारीफ़ लिखी है प्रॉपर्ली, और बाद में उन्होंने अरबी ग्रामर में से उसके रेफरेंसेस दिए हुए हैं, मिसालें दी हुई हैं। फिर उसकी इसमें ज़मीर की इकसाम लिखी हैं, ज़मायर मुतसिला और ज़मायर मुनफसिला। अब ज़मायर मुतसिला चूँकि हम कर रहे हैं, ऐसे ज़मायर जो इसम या फ़ेल के साथ जुड़कर इस्तेमाल हों ज़मायर मुतसिला कहलाते हैं। मसलन किताबुहु और किताबी, उसकी किताब, हु की वो किताबी, मेरी किताब, रब्बी मेरा रब। ये ज़मायर मुतसिला की एग्ज़ाम्पल्स हैं। अब हम आते हैं अपनी बेसिक लर्निंग की तरफ, ज़मायर मुतसिला की तरफ। ज़मायर मुतसिला क्या है ये आपको मैंने सामने लिख के दिखाई है, कि एक बार पढ़ के सुनाती हूँ। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, काकुमा कुम, कीकुमा कुन्ना, या ना। अब हु क्यों इस्तेमाल होता है? वो एक मर्द की तरफ इशारा करना है, या वो एक मर्द के बारे में आपने बताना है किसी को, और वो हाजिर भी नहीं है, तो हाजिर के ये 6 सीगे हैं पहले वाले। हु वो एक मर्द, हुमा वो 2 मर्द। मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियोज़ में हाईलाइट किया है कि अरबी ग्रामर में वाहद और जमा के दरमियान का एक सीगा होता है, जिसे तस्निया कहते हैं, जो कि 2 के लिए इस्तेमाल होता है। हुमा हम वो सब मर्द, हा वो एक औरत के लिए इस्तेमाल होगा हुमा, और मेल और फीमेल का जो तस्नी है वो सेम होता है, वो 2 औरतें। हुन्ना वो सब औरतें, का तू एक मर्द, कुमा तुम 2 मर्द, यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गई थी, कुम तुम सब मर्द, की तू एक औरत, कुमा तुम 2 औरतें, कुन्ना तुम सब औरतें। या मैं एक मर्द या औरत दोनों के लिए इस्तेमाल हो जाएगा, और ना अगर हम सब मर्द या औरत बात कर रहे हैं, मुतकल्लम हैं, तो उनके लिए इस्तेमाल होगा। सीगे ऑलरेडी हम प्रीवियस वीडियोज़ में कर चुके हैं, लेकिन फिर मैं कुछ सीगे करने से दिखा देती हूँ। सीगे इसका हमने कैसे हाईलाइट करने हैं। ये इनके सीगे हैं जो कि आप लोगों ने लिख लेने हैं। वाहद मुज़क्कर का पहले, फिर तस्निया मुज़क्कर गायब का, फिर जमा मुज़क्कर गायब का, वाहद मुन्नस गायब, तस्निया मुन्नस गायब, और अलख आपने नीचे आना है। लास्ट पे आप लोगों ने मैं एक मर्द या औरत, या हम सब मर्द औरत के वाहद मुतकल्लम और जमा मुतकल्लम का सीगा लिखना है। अब सबसे पहले आपने करना क्या है, आपने इसके नोट्स रेडी करने हैं, फिर इसको ज़ुबानी याद करना है। याद करने में आप लोग को मैं प्रोसेस बता दूं कि आपकी स्पीड इतनी अच्छी होनी चाहिए कि आप एक सांस में पूरी गर्दान पढ़ सको, ठीक है। 14 सीगों की गर्दान है, बहुत इजी होती है, आप इसको बड़ी इजीली पढ़ सकते हो। हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, काकुमा कुम, की कुमा कुन्ना, या ना, ठीक है। एक ही कह लें कि 1 मिनट भी नहीं लगता और ईज़िली ये गर्दान पढ़ी जाती है। आपने इसको याद करना है। अब इसके याद करने का, इसको पढ़ने का, इसको समझने का फ़ायदा क्या है, मैं आपको वो बताऊँगी।
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب میرے سامنے سورہ فاتحہ ہے، قرآن پاک کی سب سے پہلی سورت۔ اس میں دیکھیں کہ ضمائر کہاں کہاں استعمال ہوئی ہے۔ اگر آپ نے اچھے طریقے سے ضمائر لکھی ہوں گی، ان کو لرن کیا ہوگا، تو آپ کو نوٹس کے بغیر ہی سمجھ آئے گی اب کہ ضمائر کا پڑھنا کیوں ضروری ہے۔ یہ دیکھیں ایاکا میں یہ جو کا کی ضمائر ہے، آپ کو یاد ہو تو ہم نے یہ پڑھی ہے، یہاں پہ کا کس کی طرف اشارہ کرتا ہے؟ تو ایک مرد کی طرف۔ اس کا مطلب ہے یہ جو اشارہ ہے یہ حاضر کے صیغے کا ہے اور یہ کسی مذکر کی طرف اشارہ ہے، اور ایا کا معنی چونکہ صرف ہے اور کا تیری، تو ایک مرد، تو ایک مذکر، تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے اپنے لیے مذکر کا لفظ استعمال کیا ہے اور وہ حاضر کا یہ صیغہ ہے۔ ادھر بھی یہ ضمائر واحد مذکر حاضر کی استعمال ہے۔ اب یہاں پہ آگے دیکھیں اہدی، یہ تو فعل امر ہے نا، اہدی ہدایت دے۔ اب یہ جو ساتھ نا کا صیغہ ہے نا، اس کا معنی ہے ہمیں، ہم سب مرد، ہم سب عورتوں کو، جو کہ نماز پڑھنے والے میلز بھی ہیں فیمیلز بھی ہیں، ان کے لیے یہاں پہ نا کا صیغہ استعمال ہوا ہے، جو کہ ہماری ضمائر کا آخری صیغہ ہے۔ نا ہم سب مرد عورتیں سارے اس کے اندر انکلیوڈ ہیں۔ اب دیکھیں ہم ان پر، یہ جمع کا صیغہ ہے۔ اب یہ چونکہ الائی کے ساتھ جڑا ہے اس لیے اس کی جو پیش ہے وہ زیر میں چینج ہو گئی ہے، وہ آپ کو بعد میں کہنے آگے جب گرامر کریں گے سمجھ جائیں گے کیسے چینجز ہوئے ہیں۔ یہ ایکچولی میں ہم کو یہاں پہ ہم میں کنورٹ کیا گیا ہے۔ آئی ہوپ سو کہ آپ کو اب کچھ سمجھ آ رہی ہوگی کہ ضمائر کو کیسے قرآن پاک میں آپ لوگ ایزیلی سمجھ کے اس کو اس کے مطابق ترجمہ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہاں پہ ہم کا استعمال ہے، رزقنا رزق دیا ہم نے، ہم ان سب مردوں کو، ان سب کو۔ تو اسی طرح قرآن میں بیسیکلی ضمائر استعمال ہیں۔ اچھا، تب نیکسٹ اسٹیپ کی طرف آتے ہیں کہ ضمائر متصلہ کے نوٹس بنانے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے۔ عربی گرامر میں اپنے ضمائر متصلہ کے نوٹس بنانے کے بعد ضمائر منفصلہ کے نوٹس بنانے ہیں۔ ضمائر متصلہ کے اب نوٹس بنائیں گے تو آپ نے اس کے صیغے ویسے ہائی لائٹ کر لینے ہیں، پہلے عربی کے، لیکن یہاں پہ میں نے علیحدہ کر دیے ہیں، غائب کے علیحدہ کر دیے ہیں، حاضر کے علیحدہ کر دیے، آگے متکلم کے علیحدہ ہوں گے۔ عربی چینج ہے ان کی، ٹھیک ہے، اوپر والے پورشن میں کچھ سملیرٹیز ہیں، ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہننا، یہ جو صیغہ ہے پہلے والا یہ چینج ہے، یہ ہیا چینج ہے ضمائر متصلہ سے، باقی یہ دونوں ضمائر متصلہ سے میچ ہیں۔ ترجمہ دونوں کا سیم ہے اور ان کے صیغے ہر گردان کے جیسے ہوتے ہیں۔ اب اس ضمائر کو کرنے میں اور اس ضمائر جو متصلہ ہم نے پڑھی ان دونوں میں ڈفرنس کیا ہے؟ ان میں ڈفرنس بس یہ ہے، دیکھیں ایسے ضمائر جو کسی بھی کلمے یا فعل اسم وغیرہ سے علیحدہ ہیں انہیں ضمائر منفصلہ کہتے ہیں۔ اب ان دونوں میں فرق یہ ہوتا ہے کہ ضمائر متصلہ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ کسی بھی فعل کے ساتھ جڑی ہوئی آتی ہے، کسی بھی اسم کے ساتھ جڑی ہوئی آتی ہے، جیسے کہ ہم نے ایاکا میں دیکھا تھا قرآن پاک میں کہ ضمائر متصلہ جڑی ہوئی ہے ساتھ، وہ ان کانٹیکٹ آتی ہے، لیکن یہ جو ضمائر ہیں یہ جڑی ہوئی نہیں آتی ہیں، ہمیشہ علیحدہ آتی ہیں، جیسے کہ نیچے میں نے کچھ ایگزامپلس دی ہیں اور اس کی پراپر ایک ویڈیو میں بنا چکی ہوں، وہاں سے اس کی مزید ہیلپ لیں گے، اب آپ کو وہ کنسیپٹ مزید کلیئرلی سمجھ آئیں گے۔ تو یہاں پہ متکلم کے تو صیغے ہیں ہمارے، تو یہ آپ نے اب ضمائر منفصلہ کے پراپر نوٹس بنانے ہیں۔ اب اس کا قرآن پاک سے ہم یوز چیک کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہاں پہ میرے سامنے پہلے سپارے کا دوسرا رکوع ہے، اس میں دیکھیں کہ ضمائر منفصلہ کیسے استعمال ہوئی ہے۔ ضمائر متصلہ تو جڑی ہوئی ہوتی ہے، لیکن جو ضمائر منفصلہ ہے وہ ہمیشہ علیحدہ آتی ہے، لیکن معنی وہی دیتی ہے جو کہ ضمائر متصلہ نے دیے ہیں۔ نحن ہم سب مرد عورت سارے اس کے اندر آئیں گے۔ ادھر بھی نحن کا صیغہ استعمال ہوا ہے، ہم مرد عورت سارے اس کے اندر استعمال ہوں گے، جیسے کہ نحن مستہزئون، ہم سب مذاق کرنے والے ہیں۔ تو ڈیئر لرنرز، فی الحال کے لیے اتنا ہی کہ آپ اپنے اتنے نوٹس فی الحال کمپلیٹ کریں، اپنی افعال کی اقسام کو، اپنے کلمہ کی اقسام کو، ساتھ ضمائر کی اقسام کے کمپلیٹ کریں، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ہم افعال کی طرف جائیں گے۔ پراپر ورب جو ہے ماضی کا اس کو ہم قرآن پاک سے دیکھیں گے کیسے استعمال ہوا ہے، اس کو کیسے پہچان سکتے ہیں، اور اس کو ہم پڑھتے ہوئے اس کے ترجمے میں اس کے معنی کا کیسے خیال رکھ سکتے ہیں۔ تو جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ، خیال رکھیے گا۔